अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन सामीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तानी इन सऊदी अरेबिया और मैं हूं हाफिज़ इरफान खटाना। जैसा कि हम आपसे ये बातचीत भी करते रहते हैं और आपसे आपकी राय भी जानते हैं और उसका राय का एहतराम भी करते हैं, इसी को मद्देनज़र रखते हुए आज हमारे साथ एक ऐसे पाकिस्तानी मौजूद हैं जो पाकिस्तान का फ़ख्र है और सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान के लिए सर्व कर रहे हैं। हम उनसे जानेंगे कि आपने सऊदी अरेबिया के बड़े प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम किया है, जो हमारे यहाँ पे पाकिस्तानी तबका है, जो स्किल्ड लोग हैं, जो वर्कर्स हैं, आप उनके लिए क्या कहेंगे, और जो पाकिस्तान से आने वाले हमारे भाई हैं उनके लिए आपकी तरफ से क्या पैगाम है? जी बहुत शुक्रिया। देखें, हमारे भाई जितने स्किलफुल लोग आते हैं हमारे पास यहाँ पे, इंजीनियर्स में हैं, चाहे वो लेबर में हैं, मेरी उनसे सिर्फ एक रिक्वेस्ट है, वो ये कि यहाँ पे आप आएँ थ्रू प्रॉपर चैनल आएँ। कई लोग बहुत डिफरेंट रास्ते इख्तियार करते हैं। उसके लिए क्या होता है कि जी वो अपना मामला किसी तरीके से तक पहुँचने के लिए कर लेते हैं, लेकिन प्रॉब्लम्स किन के लिए होती हैं? उन तमाम पाकिस्तानियों के लिए जो लीगल तरीके से आना चाहते हैं और वो इस यहाँ पर आके अपने मुल्क को और इस मुल्क के लिए दोनों को एक बेहतर रिलेशनशिप कायम करने में एक बहुत बड़ा किरदार अदा कर, उनके लिए मुश्किलात पैदा होती हैं। तो सबसे पहले उनके लिए मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा कि जी बहुत प्लेटफॉर्म्स हैं हमारे पास पाकिस्तान के अंदर, ऐसी रिक्रूटमेंट एजेंसीज़ हैं, आप वहाँ पे प्रॉपरली अप्लाई करें, थ्रू प्रॉपर चैनल आइए, क्योंकि यहाँ पे अगर प्रॉपरली थ्रू प्रॉपर चैनल आएंगे तो हम अपने मुल्क की एक पॉजिटिव इमेज को पोर्ट्रे कर सकेंगे, ठीक है, जिस चीज़ को यहाँ पे बहुत नेगेटिवली समझा जाता है। तो मेरी यही मेन रिक्वेस्ट है तमाम हमारे पाकिस्तानी भाइयों से, और बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं और आने वाली हैं। नियोम का अभी तो फेज़ स्टार्ट ही हुआ है, नियोम के काफ़ी फेजेस आने वाले हैं और उसमें बहुत हमारे पाकिस्तानी अभी भी इस वक्त बहुत बड़े लेवल के ऊपर, कई सीनियर लेवल्स के ऊपर, मिड सीनियर लेवल्स के ऊपर और लोअर लेवल्स के ऊपर हमारे बहुत पाकिस्तानी भाई काम कर रहे हैं, जिसके अंदर प्रोजेक्ट डायरेक्टर लेवल्स भी हैं, सीनियर इंजीनियर लेवल भी हैं और जो है नीचे लेवल के ऊपर, जो इंस्पेक्टर्स लेवल के ऊपर भी बहुत बेहतरीन और स्किलफुल लोग भी हैं। अच्छा खुर्रम साहब, मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगा और हमारे जो सामीन हैं वो भी आपसे ये जानना चाहेंगे, आप क्या रिकमेंड करेंगे कि उनको जो है वो इस वक्त सऊदी अरेबिया के अंदर जो जॉब्स हैं, कौन से ऐसा डिपार्टमेंट है जिसको आप सेलेक्ट करते हैं कि आप उसके अंदर अगर आप अपने आप को स्किलफुल करके आते हैं और वहाँ पे आके फौरी एडजस्ट हो सकते हैं, कौन कौन से ऐसे डिपार्टमेंट कुछ आप अगर सबसे मेनली मैं आपको इंजीनियर्स की बात करूँगा। इंजीनियर्स के लिए डेफिनेटली यहाँ पे बहुत स्कोप है, लेकिन देखें हमारे मुल्क में एक चीज़ और भी है, हम लोग चाहते हैं कि यार मैं जा रहा हूँ, मैं अपने बच्चों को साथ लेके जाऊँ। आई डू अंडरस्टैंड, आप बच्चों को पीछे नहीं छोड़ सकते, लेकिन सऊदीया ने अपने आप को ग्रो करना है, और ग्रो कहाँ करेगा? रिमोट एरियाज़ से, ठीक है। वहाँ पे अगर आप फैमिलीज़ को रख सकते हैं तो मोस्ट वेलकम। अगर आप नहीं रख सकते और आपके बाद में काम के ऊपर इफ़ेक्ट्स पड़ते हैं तो इट्स बेटर कि आप अपनी एक कमिटमेंट लेके आएँ कि ओके, आई सी माई सेल्फ इन 3 years एट दिस स्टेज, तो मैं 3 साल के लिए ये सख्ती काटूँ, अपनी फैमिली को वहाँ रखूँ, आएँ, आके रिमोट एरियाज़ में काम करें, अच्छा अपना सेव करें, उसके बाद आप फैमिलीज़ को बुलाएं, ठीक है। हाँ, वो अफराद जिनकी फैमिलीज़ मतलब न्यूली वेड हैं या उनके पास उनके बच्चे नहीं हैं या छोटे हैं, ठीक है, वो लोग आ सकते हैं फैमिली को लेके, क्योंकि रिमोट एरियाज़ में देन वहाँ पे स्कूलिंग का बहुत बड़ा प्रॉब्लम होगा। वो ऑब्वियसली अभी डेवलपिंग स्टेज पे है, डेवलप होते होते इसमें टाइम लगेगा, तो हाँ, देन यू कैन डू इट। सबसे बड़ी मार्केट इंजीनियर्स की है, नो डाउट। और इसके अलावा अभी एक नया सिस्टम जो गवर्नमेंट ने यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया है कि इफ़ यू हैव समथिंग, इफ़ यू आर अ स्किलफुल पर्सन, आप कोई स्किल कर सकते हैं आर्ट का, आपके पास एक ऑप्शन है, या अगर आपने कोई रिसर्च पेपर्स डेवलप किए हैं, यू हैव डन अ रिसर्च इंडस्ट्री में यहाँ पे बहुत काम है, स्पेस, साइबर सिक्योरिटी, ये वो प्रोजेक्ट्स हैं जिसके ऊपर अभी काम शुरू होना है और गवर्नमेंट इसके लिए बाहर से स्किलफुल लोगों को इंट्रोड्यूस कर रही है। दे आर प्रोवाइडिंग प्रीमियम रेजिडेंसी, ठीक है। इस तरह के काफ़ी प्लेटफॉर्म्स हैं और ऐसे लोग या वो बच्चे या वो स्टूडेंट्स जो अभी स्टेज में हैं, हु हैज़ टू डिसाइड which field should they go for, I would strongly suggest to go for aerospace studies, ठीक है, AI studies और इस तरह की जितनी स्टडीज़ हैं, रिसर्च पेपर्स, इस तरह उनके ऊपर आप अपनी तालीम हासिल करें, अपना एक्सपीरियंस गेन करें और आएँ यहाँ पे अपने पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करें। हम पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करेंगे अच्छी जगहों से, अच्छे अपनी स्किल के साथ,
تو ہمارے پاکستان کا امیج یہاں پہ واپس ریبلڈ ہوگا. اچھا خرم صاحب، میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ یہ تو بات ہوگی انجینئرز لیول پہ جن کے پاس کوئی ڈگریز ہیں. میں اب بات کروں گا مزدور در طبقے کی، جو پلمبر ہے، الیکٹریشین ہے، ٹائل فکسر ہے، اس لیول پہ بات کریے، مزدور در طبقہ ہے، اس کے لیے آپ کیا کہیں گے؟ اس کو کیا کر کے آنا چاہیے یہاں پہ کہ وہ اپنے مستقبل کو سکیور کر سکے، بہتر کر سکے؟ ان کے لیے آپ کیا جو ہے وہ کہیں گے؟ دیکھیں، جو ہمارا مزدور طبقہ ہے، لیبر بھائی ہمارے بہت ہیں یہاں پہ، ٹھیک ہے. ان کے لیے یہی سجیسٹ کروں گا کہ کمپنیز کو اتنے پروجیکٹس مل رہے ہیں اور وہ پاکستان، انڈیا اور باقی ممالک میں بھی جا رہے ہیں. پاکستان میں جا رہے ہیں، وہاں سے لوگوں کو ریکروٹ کر کے لایا جا رہا ہے. ٹرک ڈرائیورز آ رہے ہیں ہمارے پاس، ٹریلر ڈرائیورز آ رہے ہیں یہاں پہ، الیکٹریشنز جو ہے، مستری جو حضرات ہوتے ہیں جو کہ سول کا کام کرتے ہیں، اتنے لوگ آ رہے ہیں. ٹھیک ہے، ان کو یہی ریکویسٹ ہے کہ ان کو کوئی لالچ دیتا ہے کہ جی آپ 3 لاکھ کا ویزا لے لو اور وہاں جا کے 5 لاکھ دینا، اور وہ بھی تنخواہوں میں دینا. وہ جب بیچارے یہاں آتے ہیں تو پتہ لگتا ہے 5 لاکھ کے بجائے 15 لاکھ دینا. تو وہ پھر اپنی پریشانیوں میں اللیگل کاموں کو نہ چاہتے ہوئے بھی ان سے کچھ ہو جائے تو وہ پھر ان دا اینڈ امیج کس کا خراب ہوگا؟ پاکستان کا. تو ان سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ریکروٹمنٹ ایجنسیز کا، جس طرح میں نے پہلے ذکر کیا کہ ریکروٹمنٹ ایجنسیز ہیں پاکستان میں، لاہور میں، اسلام آباد، کراچی، پشاور، یہ تمام بڑے شہروں میں اویلیبل ہے. ان کے پاس وقتاً فوقتاً سیفٹی کے اور اس طرح مزدور لیول کے لوگوں کے لیے جن کی اچھا گریجویشن نہیں ہے، یہ بھی بڑا ایک اچھا ہے. سیفٹی کے اوپر سعودی گورنمنٹ بہت کام کر رہی ہے. کانٹریکٹرز کے ساتھ آئیں، یہاں پہ آ کے کام کریں. اس میں یہ ہوگا کہ ایک پراپر جب لیگل طریقے کے ساتھ معاملات آئیں گے، کیونکہ ان کے پاس تمام اسٹیٹسٹکس تو ریکارڈ ہو رہی ہوتی ہیں، ہوز کمنگ اللیگلی اور ہوز کمنگ تھرو وچ پروسیجر. تو اس چیز کو بہتر کرنا. خرم صاحب، آپ سے شارٹ جو ہے وہ یہ آپ کا وقت جو ہے وہ اس کی قدر کرتے ہوئے میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ یہ جو ہمارے ایجنٹس ہیں وہاں پہ جو ویزاز جو ہے وہ بیچتے ہیں، کیسے وہ اگر کوئی آنا چاہے تو وہ کس طرح اس کی ویریفیکیشن کر سکتا ہے؟ آپ کے پاس کوئی ایسا کوئی آئیڈیا ہو یا آپ ان کو کوئی اپنی طرف سے رائے دینا چاہیں کہ وہ بہتر چوز کر سکے اور اپنا ویزا ہے اس کو خراب ہونے سے بچا سکے؟ اس کے لیے دیکھیں، اس کے لیے ایک تو بڑی امپورٹنٹ چیز یہ ہے، دیکھیں کوئی بھی ویزا بیچ سکتا ہے یہاں سے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس کو ویریفائی کرنے کے لیے آن لائن ان کی ویب سائٹس ہیں، لیکن موسٹلی لوگوں کے پاس وہ ایکسیس نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، ظاہری بات ہے نیچے مزدور لیول کا طبقہ کا بندہ آن لائن جا کے تو اس کو ویریفائی نہیں کر پائے گا. اس کے لیے یہی جو ریکروٹمنٹ ایجنسیز ہیں ہمارے پاکستان میں کافی عرصے سے کافی ریکروٹمنٹ ایجنسیز کام کر رہی ہیں. ٹھیک ہے، ان کا ایک نام بنا ہوا ہے، وہ اخباروں میں اشتہارات دیتے ہیں، ان کے ذریعے پراپر اس کے جو ان کے ساتھ، مثال کے طور پہ میں ایک بندے کو جانتا ہوں، وہ یہاں پہ آ رہا تھا ایز اے سارٹر، فروٹ سارٹر، شربت علی کمپنی میں. اس نے اسلام آباد میں کمپنی کے تھرو اپلائی کیا، پوزیشنز آئی تھیں، وہاں پہ اپلائی کیا. پہلے انہوں نے ان کو بولا سپروائزر، اس نے ان سے ڈسکس کیا کہ بھائی مجھے اسٹریٹ فارورڈلی بات بتائیں، کیونکہ میں وہاں جا کے جاؤں اور مجھے آپ نے کسی اور کام کے لیے رکھا ہو. تو ساری چیزیں وہاں پہ کلیئر کی اس نے. ہاں، اگر آپ کا کوئی جان پہچان والا سعودیہ میں، ہاں اس سے آپ ہیلپ لے سکتے ہیں کہ بھئی یہ دیکھو اس میں کوئی غلطی تو نہیں ہے، اس کانٹریکٹ کے حساب سے یہ مجھے کانٹریکٹ دیا جاتا ہے. پہلے وہاں پہ ڈسکس کیا تھا اس بندے نے میرے کے ساتھ، میں نے اس کو بتایا کہ بھئی ہاں یہ کانٹریکٹ ٹھیک ہے، اس کے اندر یہ معاملہ ٹھیک ہے. جیسے مثال کے طور پہ اتنی تنخواہ ہے تو یہ نوٹ کرنا ہے کہ اتنی تنخواہ تمہیں ملے، تمہارے پاس انشورنس ہونی چاہیے. کئی دفعہ انشورنس کا ذکر نہیں ہوتا کانٹریکٹس کے اندر، کمپنیز کرتی ہیں. ٹھیک ہے، کیونکہ انہوں نے پیسے یہیں سے بچانے ہوتے ہیں. تو اس حوالے سے اگر نہیں ہے کوئی جان پہچان والا تو پھر ان کمپنیز کی طرف یا ان ایجنٹس کی طرف رخ کریں جو ان کا مارکیٹ میں نام ہے. ٹھیک ہے، اگر وہ آپ سے مارکیٹ سے 20,000 یا 25,000 روپے زیادہ لے رہے ہیں اپنی سروسز کا، لیکن یہ بھی تو دیکھیں کہ وہ آپ کو گارنٹیڈ چیز صحیح دے رہے ہیں. اور بہت شکریہ خرم ناصر صاحب، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں عنایت کیا. تو ناظرین، انشاءاللہ آئندہ بھی ہم ان کے ساتھ سیشن رکھیں گے اور ان کی قیمتی رائے جو ہے وہ آپ تک ضرور پہنچائیں گے. بالکل ہمیں ایسے اپنے جو پاکستانی ہیں، جو پاکستان کا فخر ہے، ان کی بڑی قدر ہے اور ہم ان کو قدر کی نگاہ کے ساتھ دیکھتے ہیں. اور انشاءاللہ تعالی مستقبل میں بھی ہم کوئی کوشش کریں گے کہ ایسا پلیٹ فارم آپ کے لیے لے کر آئیں جہاں پہ ہم آپ کے لیے بہتر سے بہتر معلومات جو ہے وہ آپ تک فراہم کر سکیں. دیکھتے رہیے پاکستان ان سعودی عربیہ. پھر آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.